बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप सब बखूबी वाकिफ़ हैं कि हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी पंजम। इसमें हमने अपने जिस सबक का आगाज़ कर रखा है उसका उन्वान है मिलावट नामा, जो एक नज़्म है। मिलावट के मौजू पर है, मिज़ाहिया नज़्म है बज़ाहिर, लेकिन इसमें हमारे मुआशरे की बहुत जो तल्ख़ हक़ाइक़ हैं उसका ज़िक्र किया गया है। दरसी किताब का सबक नंबर 21, जिसको हमने आज चौथे हिस्से में मुकम्मल करना है इंशाअल्लाह। और आज जिन हासिलात ताल्लुम के साथ इस सबक की तकमील की जाएगी वो हैं इशारात और तस्वीर की मदद से कहानी लिख सकें, लताइफ और पहेलियों से लुत्फ़अंदोज़ होते हुए इनमें पोशीदा दानिश को समझ सकें, अददी तरतीब 18वां, 18वें, 19वां, 19वें वगैरह का जुमलों में इस्तेमाल कर सकें। हासिलात ताल्लुम से आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि इसमें से ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो हम नहीं करेंगे, बल्कि हम पहले पढ़ी हुई इन चीज़ों पर दोबारा से नई सरगर्मियाँ करेंगे। हमारे सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र कुछ इस तरह से है: धोखा दही और मिलावट। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स हम पर हथियार उठाए वो हम में से नहीं है, और जो शख्स हमें धोखा दे वो भी हम में से नहीं है। यानी ऐसा शख्स जो हमसे जंग करे, जो मुसलमान और मुसलमान की हक तलफी करे, उसके साथ लड़ाई करे, झगड़ा करे, उसका कत्ल करे, वो और धोखा देने वाला, वो दोनों नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक हम में से ही नहीं है, यानी मोमिन नहीं है, मुसलमान नहीं है। इतना ज़्यादा मना किया गया मिलावट करने से, धोखा देने से। हम करेंगे जी दोहराई। मिलावट के मौजू पर आपने 2 मिनट इज़हार ख्याल करना है। अब कैसे करेंगे? आपको अगर याद हो और आप काम मुकम्मल करके लाएं तो कल आपकी जो वर्कशीट थी उसमें आपको मिलावट के जो नुकसानात हैं या मिलावट के जो हमारे मुआशरे पे जो असरात हैं उस पर आपको कुछ निकात लिखने के लिए कहा गया था। आपको अगर इस सारे ख्याल का मौका दिया जाए तो आपके क्या निकात होंगे जिन पे आप बात करेंगे? यकीनन आप सब वो लिख के लाए होंगे। उसी पे आज आपने बात करनी है, उसी को अपना मौजू बनाना है और 2 मिनट तक इज़हार ख्याल करना है। अब यहाँ पर आपकी मौलिमा अपने जमात के वक्त के मुताबिक, आपकी जमात की तादाद के मुताबिक कमी बेशी कर सकती हैं कि किस बच्चे ने सुनाना है, कितना टाइम वो लेंगी, कितना टाइम किस बच्चे को दिया जाए और इस सरगर्मी को किस अंदाज में करवाया जाए। तो आपने वीडियो को रोकना है, अपनी मौलिमा की रहनुमाई में उनकी हिदायत के मुताबिक इसको दोहराई की ज़ैल में कीजिए। जी दोहराई तो आपकी मुकम्मल होगी। पढ़ने से पहले एक छोटी सी सरगर्मी है, बहुत अच्छी और दिलचस्प सरगर्मी है, यकीनन करके आपको अच्छा लगेगा। थोड़ा सा आपको गौर करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। आपको एक ख़ास तरतीब से तस्वीर दिखाई जा रही हैं, ठीक है जी। आपने क्या करना है कि ये इन तस्वीर को गौर से देखना है और इनको समझकर एक कहानी बनानी है, ठीक है जी। एक कहानी बनानी है आपने। ये आपके पास मुकम्मल तौर पर तस्वीर है, इनको समझें और हर बच्चा कहानी बनाने की कोशिश करे। अब कहानी बनाने के लिए इन तस्वीर की मदद से क्या करेंगे? आप वीडियो को रोकेंगे और फिर कहानी बनाएंगे। जी हाथ खड़ा करके बताइए किस किस बच्चे ने कहानी बनाई और अपनी मौलिमा को सुनाई। शाबाश, बहुत खूब। हमने आज जो काम करना है वो है इशारात और तस्वीर की मदद से कहानी लिखना, जैसा कि अभी आपने किया। लताइफ और पहेलियों से लुत्फ़अंदोज़ होते हुए उनमें छुपी दानिश को समझना और उसके साथ ही साथ अददी तरतीब के बारे में भी पढ़ना। आपको अंदाज़ा हो रहा है कि इसमें से ये तमाम चीज़ें वो हैं जिनको हम पहले कर चुके हैं और बहुत दफ़ा कर चुके हैं, ऐसा ही है ना? हमने किस चीज़ को कहाँ पे पढ़ा उसको देख लेते हैं। इशारात और तस्वीर की मदद से कहानी लिखना आपने सबक नंबर 5 के लेक्चर नंबर 5 में सीखा, बहुत तफसील से। वजाहत के लिए अभी थोड़ा सा उसको दोहराई कह लें आप, या आपको दोबारा से उस मौजू पर लाने के लिए हमने अभी आपको एक और तस्वीरी कहानी दिखाई जिस पे आपने कहानी तख्लीक की। अगर आप चाहते हैं तो दोहराई के लिए आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। इसी तरह से अददी तरतीब पे हमने मुख्तलिफ सरगर्मियाँ की और ये सरगर्मियाँ हमने अपने सबक नंबर 16 के लेक्चर नंबर 4 में भी की, ठीक है। आप उस वीडियो को देख लीजिए अगर आपको ज़रूरत महसूस हो रही है तो, ठीक है। और हर बच्चा एक पहेली और एक लतीफ़ा सुनाए, मौलिमीन उनमें छुपी दानिश की वजाहत करें। एक ये भी आपने काम करना है और एक काम आपने करना है कि किसी रिसाले, किताब या अखबार वगैरह से कोई मिज़ाहिया नज़्म कॉपी में लिखनी है और अपने दोस्तों को सुनानी। यकीनन ये काम तो आप घर से करके लाए होंगे, अगर नहीं किया इस वक्त आप कर सकते हैं, बल्कि मीडिया से आप मदद ले सकते हैं, लेकिन इसको करना है इन तमाम कामों को सरगर्मी की सूरत में, ठीक है जी। कि जैसे आपने जमात में
ہر بچے نے ایک ایک پہیلی سنانی ہے، لطیفہ سنانا ہے۔ طریقہ کیا ہوگا کہ آپ ہاتھ کھڑا کریں گے، پہلے سے آپ نے تیاری کی ہوئی ہوگی۔ لطیفے ایسی چیزیں جو تقریباً سبھی بچوں کو آتے ہیں۔ اور اب مجھے جو ایک بات بہت اچھی لگتی ہے کہ پہیلیاں آپ خود سے آپ میں اتنے آپ سمجھ کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ آپ ارد گرد کی چیزوں پر غور کرتے ہیں اور خود سے پہیلیاں بنا سکتے ہیں۔ تو پہیلیاں بوجھیں اور لطیفے سنائیں جماعت میں۔ اچھا، سرگرمی آپ نے انفرادی سرگرمی مکمل کر لی۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہم نے آج پہیلیوں اور لطیفوں کو ہی کیوں رکھا؟ جی اس لیے لطیفے سے آج ہم نے اس لیے شامل کیا کہ ہماری جو نظم تھی ملاوٹ نامہ، یہ مزاحیہ نظم ہے۔ تو جب ہم ایک چیز مزاح میں پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اسی کو مزید وسعت دینے کے لیے ہم اس سے ملتی جلتی چیزوں کو شامل کرتے ہیں۔ گروہی سرگرمی میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ 3 قطاریں بنانی ہیں۔ اب جتنی آپ کی جماعت کی تعداد ہے، فرض کریں آپ کی جماعت کی تعداد 27 یا 30 بچے ہیں، تو 10-10 کی 3 قطاریں بنائیے اور سب اپنی کاپی پر اساتذہ کی مدد سے اپنی عددی جگہ، یعنی جو بچہ دوسری قطار میں 16ویں نمبر پہ کھڑا ہوا ہے تو وہ 16 لکھے گا، اس کے بعد 16ویں کو لکھے گا اور 16ویں کو لکھے گا۔ دی گئی مثال کو ذہن میں رکھتے ہوئے عددی ترتیب کی آپ نے تینوں صورتیں لکھنی ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے میں نے بھی آپ کو سمجھایا کہ نمبر آپ کا عدد کیا ہوگا 16، اور ترتیب میں دونوں صورتیں کیا ہوگی 16ویں اور 16ویں۔ 16ویں نمبر پہ میں کھڑا ہوں یا میں کھڑی ہوں اور میری حیثیت یا میری جگہ 16ویں ہے، اس طرح سے اس کا جملہ بھی بن جائے گا نا۔ تو آپ نے اس طرح تینوں حالتوں میں اس کو اعداد کو لکھنا ہے، لیکن گروہ کی صورت میں 3 گروہ بنائیں گے اور ہر بچے نے خود کو دیکھنا ہے کہ وہ جہاں سے معلمہ نے ہدایت کی ہے دائیں جانب سے بائیں جانب سے کہ اس کا نمبر کون سا بنتا ہے، اس کا عدد کون سا بنتا ہے، تو اس کے مطابق یہ سرگرمی کیجئے۔ جی آپ سب نے یہ گروہی سرگرمی کی اور آپ کو اچھا بھی لگا ہوگا۔ ہم مشق کرتے ہیں۔ ایک شعر ہے آپ کو دیا جا رہا ہے جس کو آپ نے نثر میں تبدیل کر کے پڑھنا ہے۔ اب غور کیجئے، آپ نے اس کو پڑھنا ہے صرف، اور پھر ایک آپ کو تصاویر کی مدد سے کہانی بنانی ہے اور اس کا نتیجہ بھی تحریر کرنا ہے، ٹھیک ہے جی؟ کچھ تصاویر دی گئی ہیں، ایک کہانی کی تصاویر ہے جن پہ آپ نے غور کرنا ہے اور اس سے آپ نے کہانی بنانی ہے۔ گھر سے آپ نے 21 سے 40 تک کے اعداد کی عددی ترتیب کی تینوں حالتیں لکھ کے لانی ہیں۔ جیسے سب سے پہلے یہاں پہ آپ لکھیں گے 40، پھر اس کی 40 کی پہلی شکل، پھر 40واں یا 40ویں، اور پھر 40ویں، اس طرح سے، ٹھیک ہے؟ اس طرح سے آپ نے کر کے لانا ہے۔ 21 سے 40 تک آپ نے کر کے لانا ہے، اس ورک شیٹ کو مکمل کرنا ہے۔ آج ہم نے چونکہ سبق کا اختتام کر رہے ہیں تو عملی منصوبہ بھی شامل کر رکھا ہے۔ عملی منصوبہ ہے ملاوٹ شدہ اشیاء کے خلاف کام کرنے والا ادارہ کس طرح سے کام کر رہا ہے اور اب تک وہ کن کن اشیاء میں ملاوٹ پکڑ چکا ہے۔ سبق سے متعلق ذرائع ابلاغ پر کوئی ویڈیو دیکھیے اور اس کے اہم نکات تحریر کریں۔ آپ نے اس ادارے کا نام لکھنا ہے اور اس نے کہاں کہاں کس کس طرح سے کام کیا ہے، یہ آپ کو سب برقی میڈیا پہ مل جائے گا، وہ آپ نے لکھنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے ذرائع ابلاغ پر کوئی ویڈیو دیکھ کر اس کے اہم نکات لکھنے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ یہ آپ کا مختصر سا کام ہے عملی منصوبے کی ذیل میں، جس میں آپ نے اپنے کام کو کس طرح سے انٹرنیٹ کو استعمال کرتے ہوئے آپ آسانی اپنے کام میں لا سکتے ہیں، انٹرنیٹ کا کیا ہماری زندگیوں میں اور آنے والے 10-15 سالوں میں اس کی اہمیت کس قدر بڑھ رہی ہے، اسی ذیل میں یا اسی چیز کو سکھانے کے لیے آپ سے یہ چھوٹی سرگرمیاں کروائی جاتی ہیں تاکہ آپ اپنے والدین کی سربراہی میں، ان کی رہنمائی میں یہ کام کریں اور آپ کو جدید جو آلات ہیں، جو جدید ذرائع ہیں ہمارے پاس، ان کا استعمال بھی آ جائے۔ سبق ہمارا جو نظم تھی ملاوٹ نامہ وہ مکمل ہوا۔ کل انشاءاللہ اگلے سبق کے ساتھ ملیں گے۔ اس وقت تک آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔